Assalamu alaikum. This is Gulam Ahmed Sheikh, teacher, Government Boys Middle School, Krumhoora, Zone Rajwar, District of Kopara. Kalash Mool 6, Subject Urdu. Imikim Savala Jawagatshe, Santapur Sheri Mysoor, Tipu Sudan. Santapur. Sheri Mysoor was Mr. Minavi, the Manigda Sadravi, just Angrizi, the Francis Kessi, Puji General Sek, Jungle Kunchakrakari. एक क्योंकि तो आदमानस मुझे तलवारों से जाता और जंग साइम सोच पानी तलवार से एक अंग्रेज सोच मुझे बंदूक से के अचानक ना आप बच्चे मन जंग में कोरे में एक सहन हम लगे थे ना अंग्रेज भी जोने फ्रांसी से आप सारों से टेक टेक कर जो बंदूक से करो सोच पे हम लोग बचाओ पान पान टीप सुल्तान को एक मना दम ना ये बुजदिली अग्रेज सुह मारन बंदूक से थे थे तो एम को तलवार उसी सहन में पे जपट लाए ये दिन एम तो आकुई तलवार एक ही दार में एक से वार मस्त दिमस सोस्तनो ये जंग कर जात तीमी वाका पे पे उन्होंने आए मस्त शेरी मैसूर क्योंकि मैसूर उस तुम्हें भी हिंदुस्तान को एक बड़बार सिटी था फिर कर्नाटक के यहाँ तो सोनो इस प्रेजेंट कर्नाटक सोन तो इम से टीपो सुल्तान ने शेरी मैसूर इस बनाए दिन इम सिंस मुझे सोचना आए दिल्ली सोच बड़ा अति मैसूर को बनान ने क्या तरक्की की और उसकी तरक्की का राज क्या था हैदर अली ने कुछ तरक्की करी तो तरक्की का राज क्या उसका जवाब हैदर अली मैसूर का एक सिपाही था उस मैसूर के फौज में बड़ा कांस्टेबल के अपना फौजी आशा था उसने अपनी हिम्मत और हौसले से तरक्की करते करते मैसूर की रियासत का हुक्मरान बन गया पाती तो जबरदस्त कैबिनेट तो उसने जीतन तो मेहनत करने और उस आस्था से बने मैसूर रियासत के बाद हुक्मरान रजिम सवाल नंबर दो अंग्रेज जुनूबी रियासतों को कमजोर क्या उकाना चाहिए अंग्रेजों ने जो इस हुकूमत इनका नीचे इसको निशा सत्ता जिसमें जी संग मतलब कि लोगों को इस कर्बे नहीं दिया सके तो पंद्रह अगस्त को निशा सत्ता जी को सोन मतलब आजाद अब इस तरह तमाम हिंदुस्तान से परेशान हुकूमत करें हम क्या जैसे दमन जुनूबी रियासत करो कमजोरी दें तो जवाब अंग्रेज जुनूबी रियासतों को कमजोर करके पूरे हिंदुस्तान पर अपना इकतदार कायम करना चाहते थे उम्मीद बड़ा एक स्टेट्स पर कर हम लोग बड़ा बिगड़े बीस रास्ते पर बिगड़े बीस रास्ते पर हम आस्था से दबाने करो गोर सूरी जुनूबी हिंदुस्तान पात करो नारा पात करो मशीन की हिंदुस्तान ये करो न सूरी एक एक तुम इससे संयत पाने न हुकूमत करें ये करो तुम हिंदुस्तान उस तो उन तो ते नवाब दी ये तुम तुम करो कि ये सारे जखेरन पैठे तुम ये किस माल ज्यादा اگر زن تھی وی یہ یم زن انگریز افسر افسر تھی تم وقت تر ایڈمنسٹریشن مز مگر انگریز افسر اگر اہسی تحصیل دار یور اہسی کھانا ہندوستان تھی ہندوستان تحصیل دار اگر ہات روپیے اہسی ریتس تنخواہ انگریز آسان پانچ ہاتھ یتن اس بیاکھ اخ لوٹ کر ایک اور طریقہ انگریزوں اپنومت یتن تمی ٹم یس وار وار سی رفتار سی ہندوستان پہ کنٹرول گھن سوال نمبر تین जुनूबी रियासतों को कमजोर करने के लिए अंग्रेजों ने क्या तरीका अख्तियार किया एख्तियार किया कुछ कुछ तरीकों के जुनूबी हिंदुस्तान जुनूबी स्टेट ऐसे जुनूबी रियासत कमजोर करने खेद जुनूबी रियासतों को कमजोर करने के लिए उन पर बार बार हमले किए गए हम इसमें बार बार कर हमला गोड़ा एक एक रियासत पर गो एक तो बीस रियासत पर क्योंकि हम खोचल रोज फट फट उनको एक दूसरे के खिलाफ उकसाए बीस अकिस बरकान लड़ना पानवन स्टेटन पानवन दिवान में लड़े थे थे फौजी सरदारों को लालच देकर उनको बगा करने पर आमादे बी इन फौजी जनरल तम रोपन तो बकन उहदन लालच तम जन तम राज वन सिक्री वन जोसूसी कर हुकूमत पे बाराजन अंग्रेजन सवाल नंबर चार एक इंसान की हैसियत से टीपु की अजमत इन बातों से मालूम होते इस टीपु सुल्तान आम इंसान की अजमत बजर यह कूत थदि पायक इंसान उस कमो कथो सलाशन एक इंसान की हैसियत से टीपु की अजमत इन बातों से मालूम होती है कि उसने लड़की की खरीद फरूद बंद की तोतन तक इस कनान कोरियन तो हेवान एम कर यह बंद यह जुर्म कोरियन तो कड़ियन बराबर हकूक तो यह गैर अखलाकी इंसानी कुर्बानी पर रोक लगा गई बेस तो आम हिंदुस्तानी कल्चर समाज में यह रिवाज अतन कम न्याज थाना इफ आज कुछ आस्थान पे बकन जाए कर बजिस पे कुर्बानी कर मुसलमान तो हिंद कर इंसानी कुर्बानी थोड़ा पुन नीचो कुर्बान तुम मारा इंसान अत पे लगो पाबंदी और खुद मजहबी रवादारी में यह रखा था बेस पान मजहबी रवादारी अमस नश हिंद तो मुसलमान अलग अलग दिन कमस नश दराबर पेतन एजबर मेरट उस इंसान मिजाकबरत तस् तूत इज्जत दिवान तो बेन यह दिन जाना कि वो हिंद तो यह गो मुसलमान अगर से पान मुसलमान उस
أمس نسأت على المستشفى سمزوج وهايدر إلينس تا يا تيبو سلطان سنس أمس نس حكومة سمزوج واريا وزير من دون هندي نسيت تيبو دوس برابر أسر وسط جوا سؤال نمبر 5 تيبو كي كوات كو كمزور كاني كلي أنغريز لي كيا كيا أنغريز عن يلي باش هو يا زبادس هونهار يا شو شالك يا شو همت هو بولي جيتن تا تيم مكيو كم كم شال كاري خاطل جيتن تيبو كي كوات كو كمزور كاني كلي أنغريز عن يلي أسكي سلطانة پر بار بار حملے کیے ایم سنگھ ساتھ سٹیٹس پیٹ کرے ہوا واریا کر حملہ اس کی فوجی سرداروں کو بغاوت پر آمادہ کیا ایم ایم سنگھ فوجی جنرل اس کمانڈر اس تم دت سگلا لے سو بنا بہت بڑا تھا تیرے میں عز پونس یہ چھ وجہ زن ایم سو دشت بنان اس مز موت سے لڑے انگریزن سیتے تھے ایم سنگھ فوجی سرداروں کر بغاوت تم تر تھا کیلا اس کی ما درواز یل انگریز فوج ساتو تھے تھے یوتھ تانی سندس انگریز ہن راج ہندوستان پہ پہ دہ ٹیپو سلطان شہید آمت کر سندس پہ لت مٹ گل انگریز فوجی کمانڈر کر تم پہ کر آج سے ہندوستان ہمارا ہو گیا ہے یوت تم سن پھٹ تیوت امس ٹیپو سن کھوژان یہ ٹیپو سلطان شہید گو ام سن لاش پہ لت مٹ یہ کرم سوال نمبر 6 اپنی جنگی صلاحیتوں کو ٹیپو نے کن صلاحیتوں کا ثبوت دیا ہے پنی جنگی صلاحیت علاوہ کم کم صلاحیت آس امس کم کم صفت امس یتن بھی امس ٹیپو سلطانس اپنی جنگی صلاحیتوں کے علاوہ اس نے جگہ جگہ کارخانے کا واریاہ جائن کر کارخان قائم دیسی کاپی اور دیسی چیزوں کی استعمال کیا حق میں سو دپان پانے بنو چیز پن ریشم بنو پن بنو کپر پن بنو چیز انگریزن ہند ہی مولس کی ات نیرن تم پانے تم سی کاربار کرو آپاشی کا اچھا انتظام کیا زمین سگون خاطر کور آب اصل انتظام اس رور دریا کاویری سن تر پہ دن بنڈ یتن تو بیم باقی باقی تھی واقع کم یونیورسٹی کھوجن سڑکیں کھوجن یتن اگر زن امس کم ٹائم مل حکومت کرو یتن تو اس پہ آج یتن اس ترغیب رٹن آج یتن پن رول ماڈل بنا ٹیپو سلطان اس پہ سو پن حکمرانن پن لکن خاطر پن زندگی کر تم وقف پنہ ملک خاطر پن وقف اس لیے اس پہ چاہیے استاد اس پن پان وقف کر پن بچن خاطر گام زٹھ اس پہ پن پان وقف کر پنہ گام پنہ ملک بہبودی خاطر شاباش آز گو یہ